अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में खुशामदीद। IMF मुआहदे में ताख़ीर क्यों हो रही है? हुकूमत और अब तो बाकायदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इज़ ऑल्सो ऑन रिकॉर्ड फॉर हैविंग सेड कि हमें समझ नहीं आ रहा कि उनकी तमाम तर शराइत मानने के बावजूद भी ये प्रॉब्लम क्यों दूर नहीं होके दे रही, और IMF अपना जो प्रोग्राम की कंटिन्यूटी है वो पाकिस्तान को गारंटी क्यों नहीं कर रहा। इससे पहले मुतअद्दिद जो वफाकी वुज़रा हैं वो ये भी कह चुके हैं कि पाकिस्तान को मजबूर ना किया जाए कि वो दो जो ब्लॉक्स हैं उनमें से किसी एक को वर्ल्ड ब्लॉक्स में और वर्ल्ड पावर्स में से दो जो ब्लॉक्स हैं यानी कि चीन और अमेरिका, उनमें से किसी एक का इंतखाब पाकिस्तान को करना पड़े, तो लिहाजा ये मजबूरी पाकिस्तान पर ना डाली जाए। ऐसी क्या बात है नाजरीन जिसको खुलकर हुकूमत बयान नहीं कर रही, और क्या इसके ताने बाने मौजूदा जो सियासी हालात हैं उनसे जुड़ते हैं? ये बड़ा ज़रूरी सवाल है। और आगे गोइंग अहेड नाजरीन, ऑब्वियसली बजट का जो मामला है इसमें कोई शक नहीं कि मुश्किल हालात के बावजूद जो प्रपोज्ड बजट है, अभी तो वो असेंबली से पास नहीं हुआ, लेकिन वो बजट खदोखाल के हवाले से काफ़ी अच्छा, बेहतर और मुनासिब है। लेकिन नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुसलसल तौर पर इसके ऊपर अपने एतराज़ात लगाते हुए नजर आ रही है। कल इस हवाले से एक इजलास हुआ था ताकि ये एतराज़ात दूर किए जाएँ। बिलावल साहब ने तो बाकायदा जलसे में इन जो इख्तिलाफात हैं उनका इजहार किया, और कल का भी जो जो इसमें एक जो सेशन हुआ या मीटिंग हुई दोनों जमातों के दरमियान, वो भी इनकन्क्लूसिवली एंड हो गई। नतीजा उससे कोई नहीं निकल पाया उस मीटिंग से, या कोई जो वो डेडलॉक था वो दूर नहीं हो पाया। ऐसे में नाजरीन, अभी तक के एक और बात नोटवर्दी है, वो ये है कि को चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी साहब भी अभी तक बजट सेशन में उस तरह से नजर नहीं आए हैं, और इत्तलात यही है कि जो बजट के हवाले से मुशावरती सेशंस देर आफ्टर चल रहे हैं उसमें भी बिलावल साहब गैर हाजिर रहते हैं। अब नाजरीन, ये मामला आगे कहाँ जाकर रुकेगा? क्या ये जो एक डेडलॉक है या ये जो फिजा है इस वक्त दो बहुत अहम कोएलिशन पार्टनर्स के दरमियान, ये दूर हो पाएगी? और अगर ये दूर नहीं भी होती तो क्या कोई बहुत खातिर ख्वाह कोई असर आ जाएगा, कोई बहुत मनफी असर आ जाएगा हुकूमत की सेहत पर? क्योंकि इलेक्शंस की तो वैसे भी अब सुना है कि आमद है। अब तो नवाज शरीफ साहब भी इलेक्शंस के लिए अपने तमाम तर पार्टी के हवाले से और अपने पार्टी लेवल पर ये अहकामात दे चुके हैं कि तमाम लोग अपने इलेक्शंस के हवाले से कमर कस लें और तैयारी पकड़ें। ऐसे में बिलावल साहब ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि इत्तेहादी जमातें हिम्मत करें, मैदान में उतरें। उनको फिर भी ये बात क्यों करनी पड़ रही है? क्या अभी भी कोई अभाम बाकी है? इसके ऊपर बात करेंगे। और नाजरीन, चेयरमैन PTI के हवाले से भी एक मजीद ट्रबल सम उनके हवाले से एक सिनेरियो ये हुआ है कि एक तो नंबर वन, असद उमर साहब का जो कल का इंटरव्यू है वो ज़बान ज़द आम है तमाम लोगों के हवाले से, और असद उमर साहब ने ये कहा है कि 9 मई से पहले भी उनके पार्टी से इख्तिलाफात हो चुके थे, और इसी वजह से उन्होंने जो सेक्रेटरी जनरल का ओहदा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो छोड़ा है। उसका उन्होंने कहा कि किसी जोर ज़बरदस्ती से कोई ताल्लुक नहीं, और उन्होंने बड़े सारे और मजीद इंकशाफात किए। जैसे उन्होंने कहा कि असेंबलीज को डिसॉल्व करने का मामला, 99% जो अरकान थे वो इसके खिलाफ थे। मजीद उन्होंने ये कहा कि जो रेजिग्नेशन वाला मामला था कौमी असेंबली से तहरीक अदम एतमाद के बाद, उस पर भी तमाम लोग उसके अक्सर व बेशतर लोग उसके खिलाफ थे। फवाद चौधरी साहब अलबत्ता उसको बड़ा अपनी तरफ से इंसिस्ट कर रहे थे और वो इसके हक में थे। फवाद चौधरी साहब अभी PTI का एज वी स्पीक हिस्सा नहीं है। ये बात बिल्कुल ज़रूरी होगी कि असद उमर साहब को ये तमाम चीज़ें अब क्यों याद आ रही हैं। अगर वाक़तन ऐसा था तो उनको देन एंड देयर पार्टी की इस ओहदे से रिज़ाइन कर देना चाहिए था। ये बात गलत नहीं है, लेकिन नाजरीन साथ ये बात भी गलत नहीं है कि अब इस वक्त का जो सिनेरियो है, क्या PTI चेयरमैन अभी भी समझने से कासिर हैं कि वो एक स्टेप बैक लेने को क्यों तैयार नहीं है, या फिर ये कि वो अपनी जिद पर अड़ जाते हैं, अपनी बात से पीछे नहीं हटते, किसी एक लॉजिकल बात को वो रिसीव नहीं करते, और एक उनको जिसे आम फहम लफ्ज़ों में जिसको जिद कहा जाता है कि वो जिद के ऊपर कोई अड़ जाते हैं। इस तरह की कोई चीज़ है जिस वजह से स्टेप बैक लेने की जो भी तजवीज़ देता है, चाहे वो असद उमर साहब हों या शाह महमूद साहब हों, उनकी उस तजवीज़ को रद्द कर दिया जाता है, और काफ़ी ब्लैटेंटली रद्द कर दिया जाता है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि अदालत की पेशी पर भी असद उमर साहब मौजूद थे जब PTI चेयरमैन वहाँ गए, तो उस वक्त भी हमने देखा कि ग्रीटिंग के बाद कोई ख़ास बातचीत दोनों के दरमियान नहीं हुई। क्या ये भी इसी की एक कड़ी है? और साथ साथ इस तरह से भी मजीद ट्रबल बढ़ चुका है फौर खान साहब के जो कत्ल का जो एक केस है अब्दुल रज़ाक शर साहब के हवाले से, कि उनके कत्ल की FIR अब इमरान खान साहब पर दर्ज हुई भी है। उसके ऊपर भी बात करेंगे, क्योंकि आज लतीफ़ खोसा साहब ने बरमला ऐलान कर दिया है, ये मैं आपको सुनाऊंगी भी, कि आज वो ये कहते हैं कि वो वकालत करेंगे PTI चेयरमैन की उस केस में, और वो उसके कुछ मुमासलत भी जोड़ते हैं लेट जुल्फ़िकार अली भुट्टो, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के केस के साथ। बहुत दिलचस्प बातें हैं, बहुत दिलचस्प डेवलपमेंट्स हैं, तमाम के ऊपर बात करेंगे। लेकिन आपको कुछ चीज़ों का एक क्विक सा रिकैप दिखाने के लिए सबसे पहले तो ये कि जो शहबाज शरीफ साहब ने जो एक बात की है, और उन्होंने जो 9 मई के हवाले से भी जो एक बात की है, और साथ साथ
मईशत के ताने बाने इस चीज़ से जुड़े हैं, मतलब ये तमाम चीज़ें ऐसी नहीं है कि हम लोग बगैर किसी सबूत और शवाहिद के कर रहे हैं, लेकिन ये बाकायदा तौर पर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ इज़ ऑन रिकॉर्ड फॉर हैविंग सेड दिस। कुछ उन्होंने कोवर्टेड बात की, सुनिएगा उन्होंने क्या कहा। सियासी हलचल मचाई गई कि पाकिस्तान को डिरेल किया जाए, पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम किया जाए, साजिशें की गई और अमेरिका नवाज हुकूमत का इल्ज़ाम लगाया गया। बिलाखिर 9 मई को इनकी साजिश और मुल्क दुश्मनी इंतहाओं को छू गई। नाजरीन, पाकिस्तान के मुस्तहकम होने के हवाले से या पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के हवाले से ताने बाने जोड़ रहे हैं वज़ीर आज़म 9 मई के वाक़यात के साथ और सियासी हलचल के साथ। क्या ये वही बात है जो मैंने इब्तिदा में अर्ज़ की कि कुछ IMF के प्रोग्राम के ऊपर भी कुछ चीज़ें हिंज कर रही हैं या उसके साथ इन चीज़ों को कंडीशन किया जा रहा है? बहुत सारी इन ज़रूरी बातों पर रोशनी डालेंगे आफ्टर अ ब्रेक। नाजरीन, स्टे विद अस। मैं फौरी तौर पर अपने फिर गेस्ट की तरफ जाऊँगी। वेलकम बैक नाजरीन। फौरी तौर पे अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का रुख करती हूँ। यहाँ स्टूडियोज़ में मेरे साथ तशरीफ़ फरमाए जनाब शुएब शाहीन, साबिक प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, तमाम मामले पे अपनी बड़ी बेबाक लीगल एज वेल एज पॉलिटिकल एक्सपर्टीज़ हमारे साथ रखेंगे। वेलकम सर, थैंक यू फॉर ग्रेसिंग द शो। दानियाल चौधरी साहब नाजरीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के स्टॉलवर्ट, तमाम तर मामलात में PMLN गवर्नमेंट के पर्सपेक्टिव्स के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम दानियाल साहब, आपकी भी मौजूदगी का बहुत बहुत शुक्रिया। और नाजरीन, जनाब तैमूर तालपुर हमें ज्वाइन कर रहे हैं, स्टॉलवर्ट ऑफ द पीपल्स पार्टी, सूबाई वजीर हैं सिंध के, बहुत एक वेल अपडेटेड और वेल इन्फॉर्म्ड अपनी पार्टी की तरफ से लीडर हैं। काफ़ी अंदर की बातें भी तैमूर साहब से हमें जानने को मिलती हैं ड्यूरिंग द टॉक शोज। वेलकम सर, थैंक यू फॉर योर टाइम टू। बात का आगाज़ आपसे करना चाहती हूँ शुएब साहब, बड़े सीरियस प्रॉब्लम्स हैं। असद उमर साहब ने ये बताया, कल आपने सुना, पहले से इख्तिलाफात थे, 9 मई का वाक़या तो बाद में हुआ, और जो एक अच्छी तजवीज़ देता है PTI चेयरमैन को, क्यों उनकी बात को इस तरह से इस तर्ज से रद्द किया जाता है? क्योंकि PTI के ऑफिशियल पेज ने तो 3 सफ़ात पर मुश्तमिल एक बड़ा जिसे कहते हैं ना ज़ोरदार किस्म का उन्होंने जवाब दिया है असद उमर साहब को कि आप ये बातें अब कर रहे हैं। और बहुत असद उमर शायद भूल गए, पहला जुमला उसके अंदर ये है कि एक उसमें जवाब में भी थोड़ा गुस्सा, गम गुस्सा झलक रहा है। क्या वजह है? कोई अच्छी तजवीज़ क्यों नहीं मानी जा रही? देखिए, पहली बात तो ये है कि हर पार्टी के अंदर, जैसे किसी की कोर कमेटी है या एग्जीक्यूटिव काउंसिल है या जो भी एक होती है, उसके अंदर बैठ के मुशावरत होती है। मुशावरत में आप मशवरा करते हो। ये तो सेक्रेटरी जनरल है ना, थे मतलब कि सेकंड टू आप थर्ड टू इमरान खान साहब थे। तो आप बात यह है कि आप खुल के बात करते और करती होगी और किया होगा, लेकिन बात यह है कि आप फिर उस वक्त इख्तलाफ करते। आप अगर आपके ऊपर प्रेशर नहीं था, जेल में जाने के बाद अगर आप ये रिज़ाइन कर रहे थे, तो आपको तो 9 मई को आपको रिज़ाइन कर देना चाहिए था, या उससे पहले जिस दिन आपकी बात या आपसे इख्तलाफ था और आप समझते थे कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू ज़्यादा मजबूत है और पार्टी के अंदर बैठे हुए कुछ लोग ऐसे हैं, सुनवाई नहीं हो रही है, आप उस वक्त रिज़ाइन करते, पॉलिटिकल वर्कर के तौर पर आप उनके साथ रहते, तो आपकी बात का वजन ज़्यादा होता। आज आप एक लिहाज से प्रैक्टिकली आप पार्टी छोड़ चुके हो। पार्टी उन्होंने नहीं छोड़ी, लेकिन अहदा छोड़ा, लेकिन और बल्कि हमने अदालत में भी देखा, बहुत एक सर्द तरह से उनसे मिले हैं PTI चेयरमैन। तो ये नेशनल बात है कि अगर देखें, मुझे एक बात बताएं, आप PTI के एक फेस हो, चेहरा हो, आपने एक पार्टी का ओहदा छोड़ रहे हो प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए, इससे बेहतर नहीं होता कि आप जमान पार्क जाते, आप कहते हैं कि जनाब ये ले मेरा इस्तीफा, मैं आपको दे रहा हूँ, मेरे ये इख्तलाफ है, मैं पार्टी के अंदर हूँ, मेरा ये मामला है, आई एम विद यू इन पार्टी, बट आई एम नॉट होल्डिंग द पोजीशन। यानी -1 वाला जो मैं आसान और बहुत बगैर किसी लगी लिपटी बात के कि -1 जो भी तजवीज़ कर रहा है उसको नेगेटिवली लिया जा रहा है, चाहे वो शाह महमूद हो, चाहे वो असद उमर हो। क्यों सर, एट दिस पॉइंट इन टाइम इज इट नॉट नाइस कि आप एक स्टेप बैक लें? मतलब बहुत डैमेज हो चुका है। नहीं, देखें, -1 फार्मूला अडॉप्ट किया था जुल्फकार अली भुट्टो के साथ। क्या जुल्फकार अली भुट्टो मुल्क छोड़ के चला गया था? क्या उसने पार्टी को कहा कि नहीं किसी और के हवाले कर दो? उस वक्त जो सेकंड लीडरशिप थी वो तो सारे के सारे 40 में से 38 लीडर उनके CEC के मेंबर जो थे वो छोड़ गए थे। मुस्तफा जतोई ने अपनी पार्टी बनाई, खर ने बनाई, कौसर न्याजी ने बनाई, पीरजादा साहब अलग हो गए, हनीफ रामे साहब की अपनी पार्टी बन गई। तो मुझे ये बताएं कि अगर इस तरह से अमल से अगर एस्टेब्लिशमेंट के कहने पे आप -1 फार्मूला इस्तेमाल करना शुरू कर दें
تو مجھے بتائیں کہ پھر کدھر ہے جمہوریت؟ تو آپ کی یہ پھر ریڈنگ ہے کہ یہ سارے لوگ اسٹیبلشمنٹ کے یعنی آپ کے میں یہ ٹیونز نہیں پہ کہنا ڈانس چاہتا، کر رہے ہیں؟ میں نہیں، یہ نہیں کہنا چاہتا، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کہنا کہ خان صاحب جو ہیں وہ -1 فارمولا کو عمل کرتے ہوئے اپنے آپ کو تسلیم کر لیں، سرنڈر کر دیں اور کہیں کہ پارٹی میں ہوں لیکن میں پارٹی کوئی اور چلائے گا، میننگ دیئر بائی آپ اسٹیبلشمنٹ کی خواہش کو صرف اس لیے پورا کریں کہ آپ ڈکٹیشن لے لیں اور آپ پارٹی کو بچانے کے لیے سو کارڈ پارٹی اس طرح نہیں بچا کرتی، پارٹیاں بچتی. مجھے بتائیں سارے لیڈر چھوڑ گئے تھے، بھٹو صاحب کی آپ بھٹو صاحب کی بات کر رہا ہوں، بے نظیر بھٹو واپس آتی ہیں 86 میں، زیادہ طاقت کے ساتھ یوتھ کے ساتھ واپس آتی ہیں، سارے لیڈروں کے بغیر تک ان کو نہیں ہرا سکی، نہیں ہرا سکی اور اقتدار ان کو ملا. پھر کیا ہوا؟ پھر جب مشرف کا اقتدار آیا تو جب انہوں نے پی ایم ایل کیو بنائی، لیکن اس وقت ایک ڈرا بیک تھا، نون لیگ میں ختم نہیں کی انہوں نے، نہیں ختم ہو ہی نہیں سکتی تھی، لیکن اس میں ڈرا بیک یہ تھا کہ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ چھوڑ کے چلی گئی تھی ورکر کو، اگر وہ نہ جاتی تو پی ایم ایل کیو بھی نہیں بننی تھی، لیکن جب وہ واپس آئے ہیں پی ایم ایل کیو کا صفایا ہو گیا اور نواز شریف اسی طرح اقتدار میں واپس آیا. اور اسی طرح میں آپ کو بتاؤں آج یہ جو سو کارڈ استحکام پارٹیاں یا یہ جو پاک سرزمین کی پارٹی بنائی گئی تھی یا اس طرح کی کنگز پارٹیاں پی ایم ایل کیو کی صورت بنائی جاتی ہیں، یہ کبھی بھی ٹرو لیڈرشپ کو ختم نہیں کر سکتی. ٹرو لیڈرشپ کو ختم کرنی ہے، ان کو آپ گورننس دیں، ان کو آپ موقع دیں، وہ آگے آئیں، اپنے آپ کو نہیں ڈیلیور کریں گے آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جائیں گے. چونکہ بھٹو صاحب سے مماثلت کی بات کی گئی ہے، تیمور صاحب میں آپ کی طرف یہ معاملہ لانا چاہتی ہوں، بھٹو صاحب سے مماثلت اور لطیف کھوسا صاحب، گویا یہ کہ آپ نے ان کو لائرز فورم کی صدارت سے ہٹا دیا ہے، لیکن انہوں نے بھی کہا ہے، انہوں نے آج برملا اعلان کیا ہے کہ وہ خان صاحب کے وکیل بنیں گے قتل کے مقدمے میں جو کہ ان کے اوپر عبدالرزاق شر کے حوالے سے قتل کا مقدمہ چلانے جا رہے ہیں، اس میں وہ خان صاحب کی وکالت کریں گے. اور انہوں نے ساتھ کہا کہ ان کا کیس واقعی مماثلت رکھتا ہے بھٹو صاحب سے. یہ کہا کیا ہے، یہ سنیے گا، اس کا جواب بھی فرمائیے. صاحب نے مجھے کہا ہے کہ آپ میرے جو قتل کا کیس ہے اس میں آپ میری وکالت کریں، اور مجھے وہ بالکل وہی مماثلت نظر آتی ہے جو شہید ذوالفقار علی بھٹو کو جس طرح سے ایک اعانت کے کیس میں ان کو سزا دے دی تھی اور لحد میں اتار دیا تھا، تو میں نے وہ کیس قبول کر لیا ہے. جی تیمور صاحب، کیس قبول ہو گیا، بھٹو صاحب کو جس طرح سے وکٹمائز کیا گیا وہی چیزیں پی ٹی آئی چیئرمین سے کو کرنی پڑ رہی ہیں، ان سے بھی وہی ہو رہا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. آپ نے بتایا کہ میں بہت سی باتیں بتا دیتا ہوں، تو میں ڈانٹ بھی بہت کھاتا ہوں اپنے لیڈر سے یہ زیادہ بولنے کی وجہ سے، تو میں کوشش کروں گا آج میں ان چیزوں سے ذرا گریز کروں. اچھا مونا جی، مجھے ایک تو سمجھ نہیں آ رہا آپ کا کمپیریزن. جی میں نے نہیں کیا، کھوسا صاحب نے کیا ہے. جی میں وہی بات کروں. مجھے آپ کا جو یہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے یہ بات جو کوڈ آپ کا کہ ہاؤ کین یو کمپیئر عمران نیازی ٹو شہید ذوالفقار علی بھٹو. وہ لیڈر تھا عوامی جو عوام کا چہیتا تھا. یہ جو آپ کنگز پارٹی کی بات کرنا، یہ کنگز پارٹی پی ٹی آئی بھی ایک کنگز پارٹی تھی، جس طرح کاف لیگ تھی اسی طرح یہ بھی، اس میں کوئی فرق نہیں ہے. اور جن لوگوں کو کنگز پارٹی نے لا کے عمران خان کے ساتھ بٹھایا اس کو آؤٹ کر دیا. فرق یہ ہے کہ ایک لیڈر میں اور ایک لیڈر میں جو فرق ہوتا ہے وہ بھٹو صاحب شہید میں اور عمران نیازی میں ہے. تو آپ کا کمپیریزن مطلب پولیٹیکلی ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس یہ کہیں سے کمپیریزن آپ کا نہیں بنتا ہے. آپ ایک ایسے لیڈر کی بات کر رہے ہیں جس نے اپنی جان دے دی، اپولوجی نہیں لکھ کے دی، اس بندے شخص کے ساتھ جو ایک رات جیل میں جانے کو تیار نہیں ہے، روتا ہے، پیٹتا ہے، چیختا ہے، 6 مہینے جو ہے وہ بیٹھ جاتا ہے ویل چیئر کے اوپر ڈرامہ کر کے کہ میری ٹانگ میں گولی ہے. رینجرز کو دیکھتا ہے اس کی گولی صحیح ہو جاتی ہے، ٹانگ صحیح ہو جاتی ہے، پھر خود چلنا شروع ہو جاتا ہے. یو کین ناٹ پلیز آئی وڈ ریکویسٹ کہ اگلی بار یہ نہ کریں. پھر آپ نے دوسری بات جو کی، جب آپ کی ایک پارٹی ہی کنگز پارٹی بنائی گئی تھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے تو انہوں نے ختم کر دی. تو جو کاف لیگ رہی اس سے بھی کم طاقت میں رہے گی پی ٹی آئی، کیونکہ کاف لیگ کو آج تک کچھ اور سپورٹ آپ ہے. کو بھی اب انتخابات یاد آ رہے ہیں تیمور صاحب، جب آپ کو لگتا ہے کہ پارٹی ختم ہو گئی، ڈیسیمیٹ کر دی یا ان کے لوگوں کو توڑ دیا یا چلے خود ٹوٹ گئے، تب آپ الیکشنز آپ لوگ یاد کر رہے ہیں. اس سے پہلے الیکشنز کیوں نہ یاد آئے سر؟ جب یہ 90 دن کی جو آئینی شرط تھی یہ پوری ہو جاتی تو معاملہ ہی ختم تھا، isn't it؟ میں نے آپ کے شوز پہ کافی بار اور ہر ٹیلی ویژن شو پہ اپنے لیڈر صدر زرداری کا ہمیشہ ایک کھلا پیغام بتایا ہے کہ زرداری صاحب نے کہا تھا پہلے دن ہی کہ نہ میں ایک دن الیکشن ڈیلے ہونے دوں گا اور نہ میں ایک دن پہلے ہونے دوں گا. تو ہم پہلے دن سے بھی اسٹک ٹو دیٹ. اور یس،
आई बिलीव अभी जो है इलेक्शन विल बी मच। वैसे बाय द वे तैमूर साहब अभी हाल में जरदारी साहब ने ये भी तो बयान दिया है कि जब मैं कहूंगा इलेक्शंस होंगे, तो किसी एक फर्द के कहने पे तो इलेक्शंस नहीं होंगे। ये बयान, ये हम लोग आज भी समझने से कासिर है, समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्या मतलब है इसका? देखिए, सदर जरदारी इज द सेंटर ऑफ द ग्रेविटी ऑफ पॉलिटिक्स एट द मोमेंट। वो बड़े अच्छे मशवरे देते हैं शहबाज शरीफ साहब को, मियाँ साहब को, मियाँ बड़े मियाँ साहब को, और वो उनके मशवरों पे चलते हैं क्योंकि ही टॉक्स थ्रू एक्सपीरियंस। वो इसी तरह से जब अच्छा, मियाँ की साहिबान भी आप नहीं कहते हैं मानते, कि जरदारी साहब के जो मशवरे हैं वो बड़े मरहूने खातिर रखते हैं और फिर उनको इन कंसिडरेशन रख के चलते हैं। मैं दानियाल साहब की तरफ ये मामला ले जाऊँ। मौलाना साहब, जी दानियाल साहब, आपने सुना जरदारी साहब की जो सियासी दूरंदेशी है उसको तमाम लोग बड़ा वैल्यू करते हैं, लेकिन बिलावल साहब ने अपनी तरह कहा है तमाम इत्तेहादी जमातें हिम्मत पकड़ें। आप सुनिएगा, आपने सुना होगा इसके ऊपर पीएमएलएन के भी काफी लोग अब अपना भी एक जवाब दे रहे हैं। एहसन इकबाल साहब ने कहा कि ये अप्रोप्रिएट नहीं था कि वो जलसे में इस किस्म की बातें करते और ये तमाम शिकवे शिकायत करते। सुनिएगा बिलावल साहब ने लेकिन कहा क्या था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनरल इलेक्शंस के लिए भी तैयार है और इंशाअल्लाह ताला यही पैगाम हम अपना इत्तेहादियों को देंगे कि आए हिम्मत पकड़े, आए मैदान में आए, जो भी जीते इंशाअल्लाह ताला फिर उनका हक होगा कि वो आपका खिदमत। जी दानियाल साहब, हिम्मत पकड़ें, आए मैदान में आए और इलेक्शंस करें। बिलावल साहब को ये तासर क्यों जा रहा है कि इत्तेहादी जमातें, जिनमें आप जाहिर है सबसे इंपॉर्टेंट आप हैं क्योंकि प्राइम मिनिस्टर आपकी जमात के हैं, हिम्मत की कमी क्यों लग रही है? और अभी बैरिस्टर अभी शुएब साहब ने कहा कि ये इवन नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि अगर वो छोड़कर ना जाते तो काफली बनती नहीं, सिरे से ना बनती, लेकिन ऐसा मालूम हुआ कि जैसे वो अपने लोगों को छोड़कर मियां साहब चले गए बैक इन द डे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें मोना, जो बिलावल साहब की तकरीर है वो तो एक सियासी जलसा था और जोश और वलवले में आप बहुत चीज़ें कह देते हो, लेकिन अगर उनके कोई ग्रीवियंसेस हैं, अगर उनके कोई डिफरेंसेस हैं तो ये हमारी पार्टी ने बड़ा क्लियर कहा कि उनको एड्रेस किया जाएगा। अगर उनको कोई भी तहफ़्फ़ुज़ात है तो उनको क्लियर किया जाएगा और उनको एड्रेस किया जाएगा। इस पर दूसरी कोई राय नहीं है। जहाँ तक इलेक्शन की बात है तो इलेक्शन तो होंगे और वो अपने टाइम पे होंगे, और जहाँ तक इलेक्शन इनके साथ लड़ने की बात है तो वहाँ हम बड़े कैटेगोरिकली बता चुके हैं कि हम पंजाब की और पाकिस्तान की सिंगल लार्जेस्ट जमात हैं। हम किसी के साथ कोलिशन में तो शायद इलेक्शन ना लड़ें, लेकिन हाँ सीट टू सीट हम किसी साथ बात कर सकते हैं। और इसी तरह पंजाब में भी ऐसा ही होगा दैट कि हम सीट टू सीट बेसिस के ऊपर वी कैन टॉक एंड वी कैन डिस्कस, लेकिन इससे आगे हमारा अपना अलग मंशूर है, हमारा एक अलग बयानिया है, हमारा एक अलग वोटिंग इलेक्टोरल हमारा अपना एक सिस्टम है। और दानियाल साहब, इफ आई में आपकी सीट टू सीट बेसिस पर इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ भी बातचीत कर सकते हैं? देखें, आज पाकिस्तान के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट है वो पाकिस्तान की इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है। हम गिराव घेराव की सियासत नहीं करते, हम अपनी मुल्क को आग लगाने की और बंद करने की सियासत में बिलीव नहीं करते, और हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन में बिलीव नहीं करते। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है जो पाकिस्तान की अफवाज के साथ, जो अपने इदारों के साथ और अपने मुल्क के साथ सिंसेयर है और वो चाहती है कि पाकिस्तान प्रोग्रेस करे, वो चाहती है कि मुल्क इस बहरान से निकले, हम उन तमाम जमातों के साथ बैठ के इकट्ठे सीट टू सीट बेस के ऊपर बात करने के लिए भी तैयार हैं, एक अच्छा इलेक्शन माहौल बनाने के लिए भी तैयार हैं, और हमारी कोशिश होगी। ऑलराइट, यानी कि आईपीपी को भी आपने साथ में रखा है, आपने उनको भी, हाँ आपने उनको साथ लेके जाएं और साथ चलें, और इंशाल्लाह आपको नजर आएगा कि पाकिस्तान को इस बहरान से मियां शहबाज शरीफ के पास एक बड़ी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर के बड़ा एक मुश्किल टाइम है कि सारे इत्तेहादियों को साथ चलाना, लेकिन वो अपनी मंशा से और उससे अपनी रूटीन की जो उनकी आदत है उससे बड़ा अलग होकर। ये बैरिस्टर साहब, अक्सर ये नवाज शरीफ साहब के बैरून मुल्क जाने का भी जो जिक्र होता है बार बार, इसको भी एड्रेस कीजिएगा। अब क्या नियर फ्यूचर में या इन द कमिंग मंथ्स हम देखेंगे नवाज शरीफ साहब की वापसी? और शुएब साहब ने कहा कि अगर वो मुल्क जो मुशर्रफ के दौर हुकूमत में ना छोड़ के जाते तो काफी भी ना बनती। मोना, देखें, जो मियां साहब की वापसी की बात है वो इंशाल्लाह जल्द पाकिस्तान में होंगे, अपने लोगों के साथ होंगे, अपने वोटर्स के साथ होंगे, और लेकिन कुछ हमारा जो गिले हैं वो हमें इन्हीं जुडिशरी से है कि आपने एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को घर भेज दिया
اس بات کے اوپر کہ اپنے بیٹے سے تنخواہ نہ لی. آج پاکستان کو اکنامک کرائسس سے لے کر کانسٹیٹیوشنل کرائسس میں ڈالنے والے ہماری اپنی ہی جوڈیشری ہے. یہ انفارچونیٹ ہے کہ جب مشکل ٹائم آیا تو کسی غیر آئینی اقدام کو وثاقیاں ہم نہیں پرووائڈ کی. میں اور شعیب صاحب دونوں کالا کوٹ پہنتے ہیں. اچھا، وکلا برادری نے پرووائڈ کی بیساکھیاں. وہ اپنی وکلا برادری کے ساتھ ہے. ہم نے ججز کی لڑائیاں لڑی ہیں. راول پنڈی گھاڑ تھا ان لڑائیوں کا. میرے والد صاحب ہم لوگوں نے وی اسٹوڈ، افتخار چودھری کی موومنٹ ہو یا کوئی اور ہو، وی اسٹوڈ بائی آر لیگل فرٹرنیٹی اینڈ وی ول کنٹینیو ٹو ڈو سو. بٹ ایٹ دا سیم پوائنٹ اسی سانس میں ہم یہ بات بھی کہتے ہیں اٹس انفارچونیٹ کہ کس طرح اپنی مفاد کے لیے، اپنی پروموشنز کے لیے ہمارے ججز اور جوڈیشری یوز ہوئی، اور وہ انفارچونیٹ ہے. تو کیا آپ کے گریونسز کوئی ایڈریس ہونے والے ہیں یا کیا بات ہے بیرسٹر صاحب؟ اس پہ کوئی کلیئرٹی نہیں آ رہی آپ کی پارٹی کی طرف سے کہ اگر نواز شریف صاحب سے واپس آ جاتے ہیں تو اپنی سزاؤں سے ان کو ایگزیمپشن مل جائے گی یا فوری طور پر ان کے کچھ ریویوز میں جا کر سزائیں ریورس ہو سکتی ہیں؟ مطلب ایسی کیا چیز ہے جس کی وجہ سے اب آفٹر آل دیز ایئرز ان کی واپسی کی باتیں اب ہو رہی ہیں؟ اس میں کیا ہوگا؟ از دیر اے کلیئرٹی آن دس؟ ہے کہ مرغی کے ریٹ کے اوپر ہم سو موٹو ایکشن لے لیتے ہیں، مرغی کے ریٹ کے اوپر. ہاں، لیکن ایسا ہم نے پرائم منسٹر کو گھر بھیجنے پہ، ایک جج کی ویڈیو آنے پہ، ان کی آڈیوز آنے پہ، ان کے ملٹیپل شواہد آنے پہ ابھی تک کورٹس ہیو بین سائلنٹ آن اٹ. یہ بڑا ایک ڈائلما ہے اس ملک کا. بڑا انفارچونیٹ ہے کہ آپ کو وہ کہتے ہیں نا کہ مطلب کہ جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ، کہ مطلب آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ سو موٹو ایکشن ہے اور بڑی بڑی باتیں آپ کہتے ہیں کہ یہ انفارچونیٹ ہے. لیکن انشاءاللہ ان تمام چیزوں کے باوجود میاں نواز شریف پاکستان آئیں گے، اپنے لوگوں کے ساتھ مل کے الیکشن لڑیں گے، پاکستان کو اس مشکلات سے، اس مشکل ٹرموائل سے نکالیں گے اور ملک کو واپس اکنامک ٹائگر اور ایک پروگریسو پاکستان کی طرف لے کے جائیں گے. اچھا، یہ اس بات سے میں نے یہ ڈیسائفر کیا ہے کہ غالباً یہ کہ کوئی شاید ایک ریویو میں جایا جائے، کیونکہ دانیال صاحب نے جوڈیشری کے اوپر آئی ہوئی باتوں کا تذکرہ کیا، ویڈیوز آڈیوز کا تذکرہ کیا، شاید پی ایم ایل این اس سلسلے میں ریویو پہ جائے. شعیب صاحب سے بھی جانیں گے کہ آپشنز پھر اور کیا ہو سکتے ہیں. اور ظاہر ہے یہ بھی بات کہ جیسے موازنے کو تو بڑا رد کیا اسٹرانگلی تیمور صاحب نے. انہوں نے کہا کہ خان صاحب تو ایک رات بھی جیل نہیں گزار سکتے ہیں. بھٹو صاحب سے، ذوالفقار علی بھٹو سے ان کا کیا موازنہ؟ آفٹر اے بریک. جی ویلکم بیک ناظرین. کافی سارے سوالات ہیں شعیب صاحب کی طرف. شعیب صاحب جواب فرمائیے گا. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، تمام تر چیزیں موجود ہیں. اب عدلیہ کے حوالے سے بھی کیا غالباً پی ایم ایل این کوئی ریویو کے حوالے سے فائل کریں گے کہ نواز شریف صاحب کی سزائیں ریورس ہوں؟ لیگلی کیا پاسبلٹیز ہیں یا کیا آپشنز ہیں؟ اور کیا بھٹو صاحب کا موازنہ بنتا ہے؟ کیونکہ یہ تو سر میٹر آف فیکٹ ہے کہ خان صاحب اپنی گرفتاری اوائڈ کرنے کے لیے #، چلو چلو زمان پارک چلو، مطلب سوائے اس کے کوئی اور کاؤنٹر اسٹریٹجی نہیں آتی تھی. ادروائز ہی وڈ ہیو گیون اوے ہز اریسٹ جب پہلے روز ہی آئے تھے زمان پارک میں پولیس ان کو گرفتار کرنے. دیکھیں، دو سوال آپ نے بیاکوت کر دیے. ایک پہلے میں نواز شریف صاحب کے حوالے سے بات کر لوں. بیرسٹر صاحب نے جو بات کی ہے، دیکھیں ان کے خلاف جو باتیں ہیں نا وہ دو ہیں مین. ایک تو ان کا کیس چل رہا ہے جس میں وہ ضمانت لے کر گئے تھے اور ہائی کورٹ سے وہ 6 ہفتوں کا ٹائم لے کر گئے تھے. اس میں گارنٹیئر تھے شہباز شریف صاحب. آج پورا 4 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے. بٹ سر اس میں یہ نہیں لکھا کہ جب تک وہ ٹھیک نہیں ہو جاتے تب تک. یہ بتائیں ٹھیک کب تک ہونا ہے؟ آپ بتا دیں. ٹھیک ہونے کے لیے آپ سعودی عرب بھی جا سکتے ہیں، یورپ کا دورہ کر سکتے ہیں، پورا دنیا گھوم سکتے ہیں. صرف پاکستان کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہے، ٹریول نہیں کر سکتے. وہ ٹائم باؤنڈ تھا. پہلی بات تو وہ جب تک آئیں گے نہیں، ان کی پھر یہ کہنا بیرسٹر صاحب جو فرما رہے ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سو موٹو ایکشن دے کے ان کو بری کر دیں. ان کے خلاف ایک کیس آیا جس کی انہوں نے اپیل فائل کی. اس میں 2 اپیلنٹس تھے. ایک کنوکٹڈ تھی مریم نواز، اس نے اپنی اپیل کی پیروی کی، وہ ایکوٹ ہو گئی. دوسرا کیس ہے نواز شریف صاحب کا جن کی اپیل پہ مستقل ان کا انتظار کیا جاتا رہا. بٹ سر ایکوٹل تو پاسبل ہے نا، گیون کہ مریم نواز صاحبہ اگر ہو گئی. بات کر رہا ہوں نا، وہ کیس ڈسمس ہو گیا ان کی اپیل کیونکہ وہ پیش نہیں ہو سکے. جب وہ آئیں گے آ کر کے اس کو ریوائیو کر سکتے ہیں اور ریوائیو کر کے اپنا کیس چلائیں گے. لیکن اس میں ان کے لیے مشکل ایک ہے،
العزیزیہ کیس کا وہ کیس ہے اور جس میں ایون فی ڈپارٹمنٹ کا بھی وہ کیس ہے. آخر جس گھر میں وہ رہ رہے ہیں یہ پبلک آفس ہولڈر نے بتانا ہوتا ہے کہ اس کی رسیدیں کہاں ہیں. یہ ان کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے کہ اس وقت وہ کنوکٹڈ ہیں اور ایبسکانڈر ہیں فرام اے کمپیٹنٹ کورٹ آف لا. میرے بھائی یہ تو موازنہ کر رہے ہیں کہ جی خان صاحب جو ہے وہ گرفتاری کیوں نہیں دیتے. وہ گرفتاری بھی ان کی ہوئی, جی تیمور صاحب نے کہا ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کا کوئی ایک لیڈر بتا دیں جس کے خلاف 180 سے زائد مقدمات بنے ہوں, اور وہ نہ پاکستان سے بھاگ کے گیا لندن, نہ وہ دبئی, نہ وہ کسی اور کا. 180 نہیں ہے. اچھا چلیں 150 کر لیتے ہیں. اچھا آپ 140 کر دیں, 50 پہ افاقہ کریں کہ اتنے ہیں. یہ انہوں نے رپورٹ لکھ نہیں ہے کے تو دی ہے. ایگزیجریشن تو نہ ہوگا. انہوں نے ہائی کورٹ میں رپورٹ جمع کرائی ہے. 180 150 کے اس وقت 146 تھے. آج سے 2 مہینے پہلے, کم تو نہیں ہے, 2 مہینے پہلے کی بات ہے. اس کے بعد جو بعد میں آئے ہیں اس کے کیلکولیشن کریں تو ایکسپیکٹڈلی یہ 180 سے 186 کے درمیان ہے. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا لیڈر بتا دیں جس کے اوپر اتنے مقدمات ایک سال میں بنے ہوں. اچھا ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بات کر رہے ہیں, میں ان کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں, ان کو بڑا شہید مانتا ہوں. ان کو ایلیمینیٹ کیا گیا, ہماری جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے, جوڈیشل مرڈر ان کو کہا جاتا ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اس کے مقابلے میں دیکھیں 3 بڑے لیڈرز گزرے ہیں ہمارے, ہیں اللہ ان کو زندگی دے جو ہیں, اور جو نہیں ہیں اللہ ان کی مغفرت کرے, جس میں ذوالفقار علی بھٹو, جس میں نواز شریف, اور جس میں عمران خان. بے نظیر بھٹو کی بھی شہادت ہوئی ہے, اس لیے وہ چونکہ ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی تھیں اس لیے ان کو یہ ایج ملا. لیکن یہ 3 لیڈروں کی میں بات کروں گا. ذوالفقار علی بھٹو کس کے منسٹر رہے؟ وہ ایوب خان کے منسٹر رہے, اور ایوب خان کے زمانے میں پورے 10 سال ان کے اقتدار میں ساتھ رہے. تو گویا یہ کہ آپ ساتھ ہی میں ایک بات صرف کر کے بات نہیں ختم کروں. نواز شریف صاحب کے زمانے میں پہلے ایجاد ہوئے تھے محمد خان جونیجو, وہ انڈیپینڈنٹ آدمی تھے, ان کے بطن سے پی ایم ایل این بنائی گئی, اور وہ ضیاء الحق صاحب ان کو یہ کہا کرتے تھے کہ میری عمر ان کو لگ جائے. تو بات یہ ہے کہ اس کے مقابلے میں خان وہ لیڈر ہے جو اپنی جدوجہد پہ آیا. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو سپورٹ کیا ہوگا, وہ تو آج مجھے یہ بتائیں آج کس کی سپورٹ سے یہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور کون نہیں جانتا کس کی سپورٹ سے بیٹھے ہوئے ہیں. تیمور صاحب اور دانیال صاحب دونوں سے سوال. تیمور صاحب, آج کیا وہ سپورٹ حاصل نہیں ہے جس کے اوپر آپ تنقید کرتے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب بیساکھیوں پہ آئے ہیں, یا ان کو سپورٹ تھی اسٹیبلشمنٹ کے کنگز پارٹی آپ نے کہا, تو کیا آپ کی گورنمنٹ بھی جو بیٹھی ہے آپ کو بھی یہ سپورٹ حاصل نہیں ہے؟ مخلصانہ سوال. مخلصانہ جواب کہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد پارٹی جو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے مخالفت کے باوجود حکومت میں آتی رہی ہے. ہم نے ہر دور میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مقابلہ کیا ہے. ہمیں کبھی اسٹیبلشمنٹ آج تک تو سپورٹ نہیں ملی, تو یہ پہلی بار ہو جائے اس الیکشن میں, جو کہ میں سمجھتا ہوں کبھی پاسبل نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کی ہمیشہ اپنی کنگز پارٹی ہوتی ہے جس کو وہ سپورٹ کرتے ہیں. ایک بات. دوسری بات میں سمجھتا ہوں جو بات ہوئی کہ 100 یا 150 مقدمے ہیں عمران نیازی پہ, تو جو اس کی کارنامے تھے, جو اس نے پورے ملک میں گھیراؤ جلاؤ کیا, جو اس نے اپنی پاک فوج کے ساتھ نفرت پیدا کرنے کی کوشش کی, جو اس نے ہمارے انسٹیٹیوشنز کا بدنامی کی, جس طرح سے اس نے ملک کو کرائسس میں ڈالا, جس طرح سے اکنامک میلٹ ڈاؤن میں اس کا پورا ہاتھ, اور اس نے جان کے ڈی اسٹیبلائز کیا ملک کی اکانومی کو بھی اور ملک کی معیشت کو بھی. تو میرے خیال سے 150 بہت کم ہے. اچھا 150 کم ہے. 1000 بھی ایف آئی آر ہوگی, 1000 بھی ایف آئی آر ہوگی تو ایسے شخص پر کم ہے. یہ ڈیزرو نہیں کرتا یہ انسان جو پاکستان سے مخلص نہیں ہے, جو ہماری اکانومی کی تباہی بربادی کا مین کلپریٹ ہے. اس شخص پہ جتنی ایف آئی آر ہوں بالکل میں سمجھتا ہوں بہت کم ہوں گی. آپ کا سوال کوئی اور. اچھا یہ دانیال صاحب سے یہ والی بات ویسے پوچھنے والی ہے کہ اگر وہ بھی اس بات کو سیکنڈ کرتے ہیں کہ کبھی کوئی, جی دانیال صاحب, اسٹیبلشمنٹ کا سپورٹ کبھی ان کو ملا ہے, اور ابھی تیمور صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر تو 150 بہت کم ہے, ہزاروں ایف آئی آر ہونی چاہیے پی ٹی آئی چیئرمین پر. آپ انڈورس کرتے ہیں کیونکہ اس کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی مد میں بھی تو دیکھا جاتا ہے کہ بھائی اگر آپ نے کرانی تھی تو اس وقت کراتے جب وہ گورنمنٹ میں تھے, جب پرائم منسٹر تھے اور یہ سب کر رہے تھے. ان آل آف یورز اوپینین اب کیوں کر رہے ہیں جب وہ اپوزیشن میں آلریڈی دیوار سے لگے ہوئے ہیں؟ مونا, پہلے تو شعیب شاہین صاحب نے عمران خان کو بتایا کہ کتنے بڑے لیڈر ہیں. وہ اتنے بڑے لیڈر ہیں کہ انہوں نے بھٹو سے کمپیریزن کر رہے ہیں کہ عمران خان نے ایک رات جیل میں گزاری, اگلے رات سپریم کورٹ نے ان کو مرسیڈیز بھیج کے اپنے پاس اپنے لاجز میں ٹھہرایا, اور عمران خان کی چیخیں نکل گئی. ان کے جماعت کے لوگوں کے آنسو ہی نہیں بند ہو رہے تھے. عمران خان جو ہے پتہ نہیں کیا
किस चीज से भाग रहे थे, किस टेस्ट से डर रहे थे कि उन्होंने पूरे मुल्क को जलाने और घराने की टेस्ट से साजिशों में डर शुरू हो रहे गए थे। और पड़ गए। तो जी आपने कहा टेस्ट से डर रहे थे इमरान खान साहब, मैंने बैरिस्टर क्या साहब? पता नहीं कौन से टेस्ट से डर रहे थे, कौन से टेस्ट से कि डर जो रहे इतने थे? उनके हाथों में थे और कोई मेडिकल रीजंस होंगी। लेकिन जहां तक मोना बात है इस मुल्क की पाकिस्तानी सियासत की, तो मैं एक चीज आपको बताऊं कि इमरान खान इस मुल्क की सियासत, पाकिस्तानी सियासत में एक बुज़दिल तरीन सियासतदान, जिन्होंने पाकिस्तानी अवाम के साथ झूठ बोला, पाकिस्तानी लोगों के साथ झूठ बोला, अपने मुल्क को इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म से बदनाम किया, क्योंकि उनकी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स ये है कि उनके पास अपना बताने के लिए कुछ नहीं था। तो जहां गए अपने मुल्क के बारे में बुरी बात। तो बैरिस्टर साहब अभी अपने मुल्क अभी की झूठी खुल के स्टोरी गवर्नमेंट बताई, से भी हमें अपनी सुनने को नहीं मिल एयरलाइंस रहा को- कि क्या आपको लगता है कि आपका आईएमएफ प्रोग्राम, उसमें जो वाहिद रुकावट है वो क्या पीटीआई चेयरमैन है, उनकी वजह से आपका मामला आगे नहीं बढ़ रहा? क्योंकि आप लोग बहुत खुलकर कोई बात ही नहीं कर। कहते ना क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, इमरान ओ। खान की क्या, इनकी क्या, ये यहाँ इंटरनेशनल लॉबीज हैं और जो एक्टिव हैं और आज भी बड़ा उनका एक रोल है। लेकिन और सबसे बड़ा जो इशू है वो ये है कि इमरान खान ने झूठे वादे किए जिनको ये तोड़ते रहे, बार बार तोड़ते रहे, और उसका खमियाजा आज मुल्क भर रहा है। और ये लेकिन इनके इसके शोएब बावजूद साहब इस बात पे मुस्कुरा रहे थे। डार साहब ने तो बड़े अच्छे सही वाले वादे हम किए इंशाल्लाह कि भाई पिछले और साल हम जब इसको- वो आए थे डार साहब ये कहकर आए थे तो पाकिस्तान के दोस्त हमारे हरीफ मुल्क है, चाइना है, सऊदी है, ईरान है, डार साहब के हवाले से सवाल उठाए शोएब साहब ने, वो कहते हैं दानियाल साहब मुझे ये बताएं, झूठे वादे तो आप कहते हैं इमरान खान साहब ने किए, तो ये बताएं कि जो डार साहब यहाँ दाखिल हुए हैं उन्होंने कहा मैं अभी पहुंचने वाला हूँ, मैं IMF को ज्यादा बेहतर जानता हूँ, मैं बता दूंगा कि कैसे उनको डील करना है। जी, वो दानियाल डील साहब। क्या कर रहे हैं? अब आपका प्राइम मिनिस्टर कहता है हम उल्टे सीधे हो गए हैं, लेकिन हमसे वो राजी नहीं हो पा रहे। आपने कहा कि डॉलर को हमने 200 से नीचे लाना है। राइट, शोएब साहब आपको पॉइंट आ गया। मैं दानियाल साहब की बात सुन, दानियाल साहब प्लीज कंप्लीट। और इंशाल्लाह जब तक पाकिस्तान को बेहतरी और मैशत को बेहतर नहीं करेंगे तो हम आराम से नहीं बैठेंगे। राइट, इस अपने ऑब्जेक्टिव को दोबारा दोहराया है दानियाल चौधरी साहब ने टुवर्ड्स द एंड। आई थैंक ऑल द जेंटलमैन, और नाजरीन आपके देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।